बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या आपने कभी महसूस किया है कि अंधेरी रात में कोई अनदेखी निगाहें आपको देख रही हों? क्या कभी ऐसा लगा कि इस दुनिया के अलावा भी कोई और दुनिया हमारे आसपास मौजूद है, मगर हमारी नज़रों से ओझल? आज की इस हैरत अंगेज़ वीडियो में हम पर्दा उठाने जा रहे हैं एक ऐसे राज से जिसे सुनकर आपकी रूह कांप उठेगी। क्या जिन्नात वाकई इंसानों का रूप धारण कर सकते हैं? क्या उनका निकाह इंसानों से हो सकता है? और अगर ऐसा हो जाए तो उसकी हकीकत क्या होती है? आज हम आपको सुनाएंगे एक सनसनीखेज वाकया, जब एक मौलाना साहब को आधी रात निकाह पढ़ाने के लिए बुलाया गया, लेकिन सुबह जो सच सामने आया उसने उनकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल दी। इस वीडियो में जानिए जिन्नात की दुनिया कैसी होती है, इंसान और जिन के रिश्तों की सच्चाई क्या है, और वो कौन सी निशानियां हैं। जिन्नात इंसानों से शादी कैसे करते हैं? जिन्नात की शादी का एक सच्चा वाकया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक सर्द और तारीक रात, हवा के झोंके दरख्तों की शाखों से टकराते हैं और दूर कहीं अजीबो-गरीब सरगोशियां सुनाई देती हैं, जैसे कोई नामालूम मखलूक आपको देख रही हो। ये दुनिया जिसे हम आम तौर पर नहीं देख सकते, जिन्नात की दुनिया है। और आज आप देखेंगे कि ये मखलूक़ात किस तरह इंसानों के दरमियान छुप कर आती हैं और हैरत अंगेज़ तौर पर इंसानों से शादी भी कर सकती हैं। आज की वीडियो में हम एक ऐसा सनसनीखेज़ वाक़या दिखाएंगे जब एक मौलवी साहब ने जिन्नात का निकाह पढ़वाया, और फिर जो हुआ वो ना सिर्फ खौफनाक बल्कि दिल दहला देने वाला था। वीडियो में आप जानेंगे कि जिन्नात के रिश्ते कैसे बनते हैं और इनकी मोहब्बत और नफ़रत की दुनिया कैसी होती है, और कैसे इंसान इस खौफनाक सिलसिले में शामिल हो सकता है। ये हकीकी वीडियो देखकर किसी के भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। नाज़रीन ग्रामी, एक मौलाना साहब जिनका नाम नवाब अली शाह है, मौलवी साहब ने बताया कि उन्होंने जिन्नात की शादियों में शिरकत की है। मौलवी साहब ने ये वाक़या सुनाया कि मैं रात के किसी पहर सो रहा था तो किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। मेरी आदत है कि मैं जितनी भी गहरी नींद में होता था, लेकिन दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ से मेरी आँख खुल जाती थी। दरवाज़े की आवाज़ सुनकर मैं उठ गया। जब दरवाज़ा खोला तो दो नौजवान मेरे सामने खड़े थे और मैंने उनसे पूछा, क्या काम है? उन्होंने कहा, मौलाना साहब, हमारे यहाँ शादी है, इसलिए हम आपको निकाह पढ़ाने की गर्ज से लेने आए हैं। मैंने उनसे कहा, मुझे माफ़ कीजिए, मैं आपको नहीं जानता और ना पहचानता हूँ कि आप कहाँ से आए हैं। उन्होंने कहा, हम पड़ोस वाले गांव से आए हैं। उनमें से एक शख्स ने बताया कि मेरा नाम झंझार है। मौलाना साहब ने दिल में सोचा, काफ़ी अजीब नाम है। थोड़ी देर बाद उनके साथ मैं चल दिया। मौलाना साहब बताते हैं कि मार्च का महीना था और रात थोड़ी थोड़ी ठंडी थी। वो दोनों आगे चल रहे थे और मैं उनके पीछे चल रहा था। आखिरकार हम गांव के उस मैदान में पहुंचे जहां शामियाना सजा हुआ था। वहां खूब रौनक और चहल पहल थी और रोशनी का अच्छा इंतज़ाम था। मैं इधर उधर देख ही रहा था कि एक आवाज़ आई, खुश आमदीद मौलाना साहब। मेरे सामने सफ़ेद शलवार कमीज़ में एक शख्स खड़ा था जो दूल्हे का बाप था और उसका नाम सरदार मानिस था। सरदार मानिस मुझे आगे ले गया और मेरी मुलाकात दुल्हन के बाप से करवाई, जिसका नाम शर्मत था। मेरे लिए सब चेहरे वहाँ अजनबी थे और वहाँ मेरा जानने वाला कोई न था। हालांकि उस गांव के बहुत से लोगों को मैं ज़ाती तौर पर जानता था। मैंने दुल्हन के बाप से कहा, यहाँ पर इस गांव का एक भी शख्स मौजूद नहीं। इस पर शर्मत साहब ने कहा, अच्छा तो ये मसला है। शर्मत साहब ने एक लड़के को आवाज़ दी और कुछ कहा। मौलाना साहब कहते हैं, मैंने दूर से काशी को आते देखा, जो उस गांव में दुकानदार था। फिर काशी साहब मेरे पास आ गए। मैंने उनसे पूछा, आपकी दुकानदारी कैसी चल रही है? उन्होंने चौंकते हुए कहा, अच्छी चल रही है। इसी दौरान मुझे दुल्हन के वालिद ने कहा, मौलाना साहब आए, निकाह पढ़वाइए, देर हो रही है। मैंने जाकर उनका निकाह पढ़वाया। उन्होंने मुझे मिठाई और पैसे भी दिए। बाद में मुझे खाना खिलाया जो बेहद लजीज था। इसके बाद वो दो नौजवान, जिनमें एक झंझार था, जो मुझे लाए थे, उन्होंने मुझे घर छोड़ा और फिर वापस चले गए। जब मैं सुबह उठा और उन लोगों से मिला और रात के बारे में पूछा तो उन लोगों ने कहा, हमने किसी से शादी में शिरकत नहीं की, हम घर ही थे। मौलाना साहब बहुत हैरान हुए और घर वापस आ गए। उन्होंने घर आकर मिठाई और पैसे देखे तो उन्हें यकीन आ गया कि ये मेरा वहम नहीं बल्कि मैंने सच में रात में किसी शादी में शिरकत की थी। बाद में मुझे अंदाज़ा हो गया
کہ جس شادی میں میں نے شرکت کی تھی وہ انسانوں کی نہیں بلکہ جنات کی تھی، اور جنات دوسرے لوگوں کا روپ دھار کر شادی میں آئے ہوئے تھے۔ ناظرین، جنات ایسے بھی ہوتے ہیں جو ہر کسی کی شکل اختیار کر سکتے ہیں، کبھی کتے بن جاتے ہیں، کبھی انسانوں کا روپ دھار لیتے ہیں اور کبھی کوئی اور جانور بن جاتے ہیں۔ ایک اللہ والے درویش بزرگ نے بتایا کہ ایک آدمی جس کا تعلق پنجاب کے شہر ہارون باغ سے تھا ان کے پاس آیا۔ وہ ایک ایسی مصیبت میں مبتلا تھا جس کا ظاہر کرنا بھی ممکن نہیں اور چھپانا بھی ممکن نہیں تھا۔ آدمی نے ایک دستی کاغذ خط کی شکل میں بزرگ کے حوالے کیا۔ اس میں لکھا تھا، میرا نام فلاں ہے، میں اپنے علاقے کا بڑا زمیندار ہوں، اچھی کپاس اور اچھی گندم اگاتا ہوں، بیٹے بیٹیاں گھر ہیں، سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے، لیکن مجھے ایک روگ کھا رہا ہے جس کا میں نے لوگوں کے سامنے اظہار کیا لیکن کوئی حل نہیں نکلا۔ آدمی نے بتایا کہ جب وہ جوان تھا، شادی کو صرف 3 سال ہوئے تھے اور ان کے گھر بیٹی پیدا ہوئی۔ پہلے 2 بیٹے تھے، لیکن بیٹی کی پیدائش پر وہ بہت خوش ہوا اور مٹھائی بانٹنے لگا۔ لوگ آ رہے تھے اور خوشی کے موقع پر مٹھائی لے رہے تھے، لیکن پھر ایک دن ایک خاتون آئی۔ پہلی بار، دوسری بار اور تیسری بار جب وہ آئی، آدمی نے مٹھائی دینے سے انکار کیا۔ خاتون نے اس کا ہاتھ تھاما اور کہا، میرا منہ میٹھا کر دے، تیرا جسم میٹھا کر دوں گی۔ دیکھنے میں وہ بوڑھی اور بدشکل تھی، لیکن اس کے الفاظ میں ایک عجیب اور نامعلوم تاثیر تھی، اور یہی وہ لمحہ تھا جب اس آدمی کی زندگی میں ایک خوفناک اور پراسرار سلسلہ شروع ہوا، جو نہ صرف اس کے گھر بلکہ اس کے خاندان پر بھی اثر انداز ہوا۔ آدمی نے بتایا کہ میں نے اسے ڈھیر ساری مٹھائی دے دی۔ رات کو سویا تو میں نے دیکھا کچھ لوگ آئے ہیں، انہوں نے مجھے اٹھایا اور کہنے لگے، تیری شادی ہم ایک جن عورت سے کرنے لگے ہیں۔ میں نے کہا، میں تو پہلے سے شادی شدہ ہوں۔ انہوں نے کہا، نہیں، وہ عورت جو آج تیرے پاس مٹھائی لینے آئی تھی، اس کا اصرار ہے کہ میری شادی اس سے کرو، اور ہمیں حکم ملا ہے کیونکہ وہ عورت مالدار ہے اور ہم اس کے غلام ہیں۔ وہ مجھے اٹھا کر لے گئے۔ میں احتجاج کرتا رہا، لیکن میرے منہ سے میں پچھلے سارے غم بھول گیا۔ میرے اندر بھی نئی شادی کی امنگ پیدا ہوئی۔ پھر باقاعدہ شرعی طور پر میرا نکاح ہوا، حجاب و قبول ہوا، اور پھر مجھے اٹھا کر دلہن کے کمرے میں پہنچایا گیا۔ میری بیوی واقعی جیسا میں نے کوکاف کی پری کا حسن و جمال سنا تھا اتنی ہی خوبصورت تھی۔ اس کا سراپا، اس کا جسم، اس کی خوبصورت آنکھیں، خوبصورت گردن، گلابی ہونٹ، مہکتے رخسار، نشیلی پلکیں، دلربا آواز، خوبصورت ہاتھ اور کلائیاں، جسم سارا سونے اور جواہرات سے لدا ہوا تھا۔ میں نے رات اس کے ساتھ شب سری کی۔ صبح خود ہی کہنے لگی، اب میرے غلام آپ کو چھوڑ آئیں گے، اپنی انسانی بیوی سے اس کا اظہار مت کرنا ورنہ وہ ناراض ہوگی۔ اس کہانی کو سال ہو گئے۔ میری جنی بیوی جس کا نام عنایتا اور میں اسے دلربا کہتا ہوں، بس میری دلربا کے ساتھ ایسی محبت بڑھی کہ اس میں سے میرے 7 بچے ہیں جو کہ جن ہیں۔ ہماری کبھی لڑائی نہیں ہوئی۔ میں جب بہت غریب تھا، جس وقت میری دلربا سے شادی ہوئی، دولت، مال، چیزیں اور انعامات خداوندی مجھ پر بارش کی طرح برسی۔ ہمارے دن رات سال سے گزر رہے تھے۔ میں بعض اوقات اپنی بیوی کو کسی دوسرے شہر کا بہانہ یا کسی دوست سے ملنے کا بہانہ لگا کر اپنی دلربا کے پاس چلا جاتا ہوں اور وقت گزارتا ہوں۔ دلربا کے خادم مجھے لے جاتے ہیں۔ وہ دور کشمیر کی پہاڑیوں پر رہتی ہے۔ دنیا کے سب میوے اس کے پاس ہیں۔ وہ 7 بچے مجھ سے محبت کرتے ہیں اور میں ان سے محبت کرتا ہوں، جن میں 5 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں۔ بڑے بیٹے کا نام عدنان، برہان، تیسرے کا نام اتھیے اور چوتھے کا نام احمد اور 5ویں کا نام سعدان ہے، اور بیٹیاں، ایک کا نام فاطمہ اور دوسرے کا نام زینب ہے۔ اب میری اولاد جوان بھی ہو گئی، ادھر سے انسانی اولاد جوان ہو گئی، ان کی شادیاں ہو گئیں۔ اب مجھے جناتی اولاد کی شادیوں کی فکر ہے۔ میں پریشان اس وجہ سے ہوں، جناتی اولاد کی شادیوں کا کیا کروں، کیسے کروں؟ جنات میرا رشتہ لینے کو تیار نہیں۔ وہ کہتے ہیں ان کا باپ انسان ہے، یہ جن تو ہے لیکن خالص جن نہیں۔ میں بہت پریشان ہوں، براہ کرم میری پریشانی کا ازالہ کریں۔ وہ اللہ والے درویش بزرگ کہنے لگے۔ میں نے اس کی بات سنی تو مسکرا دیا۔ میں نے کہا، یہ کوئی مسئلہ نہیں، میں جنات سے عرض کروں گا، وہ رشتوں کے معاملے میں آپ کا ساتھ دیں گے۔ اور پھر کچھ عرصے بعد اللہ کے فضل سے اس کی اولاد کی شادیاں ہو گئیں۔